हेलो और फिर से नार्निया की मुहिमात में खुश आमदेद। अब हम शुरू करेंगे नार्निया की मुहिमात की तीसरी किताब, जिसका नाम है घोड़ा और उसका लड़का। मुसन्नफ इन 7 किताबों का मुसन्नफ C.S. लुइस है और उर्दू में तर्जमा करने वाला मैं ही हूँ, मैथ्यू डाल्टन। और इस किताब के तर्जमे में काजी असद ने मेरी मदद की, जिसके मैं शुक्रगुजार हूँ। और ये लिखी गई दाऊद और डगलस ग्रेशम के लिए। एक सेकंड के लिए नक्शा देखेंगे, क्योंकि बाद में इसकी ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ एक दरिया है जो समंदर की तरफ जाता है, और उस दरिया के बीच में एक जजीरा है, और उस जजीरे पर एक शहर है, ताशबान। जनूब में जंगलात हैं, शमाल में रेगिस्तान है। शहर के जरा बाहर और दरिया के किनारे कुछ बड़ी बड़ी कब्रें हैं, शाही कब्रें। और फिर बहुत रेगिस्तान है। रेगिस्तान के बीच में बहुत कम चीज़ें हैं। एक बहुत बड़ा पत्थर है, एक छोटी जगह है जहां पानी है, और एक पहाड़ी सिलसिला है जिसमें एक नदी चलती है। फिर उसके आगे अर्चन लैंड है शमाल की तरफ, और यहाँ एक ऐसा रास्ता है जो नार्निया की तरफ जाता है। और अनवार्ड एक शहर है जो अर्चन लैंड का दारुल हुकूमत है। इनवानात हम चलते चलते पढ़ेंगे। पहला बाब, शास्ता के सफर का आगाज। ये एक मुहिम का बयान है जो मुल्क के नार्निया और मुल्क के कैलोरमेन के दरमियानी इलाके में वाक़ हुई। ये उस वक्त हुआ जब पीटर नार्निया का शाह अजीम था, और उसका भाई और 2 बहनें उसके साथ हुकूमत करते थे। उन दिनों जनूब के दूर के इलाके में एक छोटी सी नदी समंदर में जाती थी। वहां एक माहीगीर रहता था जिसका नाम आरशीश था। उसके साथ एक लड़का रहता था जो उस बुजुर्ग को वालिद साहिब कहा करता था। मामूल के मुताबिक उनके दिन ऐसे गुजरते थे कि सुबह सवेरे माहीगीर आरशीश अपनी छोटी कश्ती में मछलियां पकड़ने निकलता था। दोपहर के वक्त वो अपने गद्दे को गद्दा गाड़ी के साथ बांधता था और जनूब के गांव में जाकर मछलियां फरोख्त करता था। अगर खरीदो फरोख्त अच्छी रही हो तो वो वापसी पर शास्ता को कुछ नहीं कहता था, मगर जब कारोबार अच्छा नहीं होता था तो शास्ता को 2-4 थप्पड़ जरूर पड़ते थे, और उसके हर काम में कोई ना कोई नुक्स निकल आता था। शास्ता के काम में नुक्स निकालना आसान था, क्योंकि उसको बहुत काम करना पड़ता था। जाल साफ करना और साथ साथ उसकी मरम्मत करना, शाम का खाना तैयार करना और घर की सफाई करना वगैरह। शास्ता को घर के जनूब के बारे में कोई दिलचस्पी नहीं थी, क्योंकि वो 4 दफा उस गांव तक गया, लेकिन वहां उसे कभी कोई दिलचस्प चीज नजर नहीं आई। गांव में आरशीश की तरह के और मर्द थे, ऐसे मर्द जो लंबे और गंदे चोगे पहनते थे और जिनकी दाढ़ियां लंबी लंबी थी। वो लकड़ी के जूते पहनते थे और आहिस्ता आहिस्ता ऐसी बातें करते थे जो जोश और दिलचस्पी से खाली थी। इसके बरअक्स शास्ता को घर के शमाल के बारे में बड़ा तजस्सुस था, क्योंकि उसने कभी भी किसी को उस तरफ जाते नहीं देखा था।
اور آرشیش نے اس کو وہاں جانے سے سخت منع کیا تھا۔ جب وہ اکیلا دروازے کے آگے جال کی مرمت کرتا تب شمال کی طرف غور سے دیکھتا۔ اس کو اتنا کچھ خاص تو نظر نہیں آتا تھا، صرف ایک پہاڑی سلسلہ اور کبھی کبھی کچھ پرندے۔ کبھی کبھی وہ آرشیش سے پوچھتا کہ اے والد صاحب، اس پہاڑی کے پیچھے کیا ہے؟ اور اگر ماہی گیر کا مزاج خراب ہوتا تو وہ اس کو مارتا اور سختی سے اس کو کام کرنے کو کہتا، اور اگر اس کا مزاج اچھا ہوتا تو وہ کچھ یوں کہتا کہ اے میرے بیٹے، اپنے ذہن کو ایسی فضول باتوں میں مت جانے دو، کیونکہ ہمارے شاعروں میں سے ایک نے کہا ہے، کاروبار کا خیال کرنا دولت کا راز ہے، مگر وہ جو غیر متعلقہ سوال کرتے ہیں اس سمندری جہاز کی طرح ہیں جو سستی کی چٹان پر ٹکرانے والا ہے۔ جہاں تک راز کی بات تھی، شاستہ کا خیال تھا کہ اس پہاڑی کے پیچھے ضرور کوئی خاص راز ہوگا جو اس کا باپ اس سے چھپانا چاہتا ہے۔ حقیقت میں ماہی گیر ایسی باتیں صرف اس لیے کرتا تھا کیونکہ اس کو معلوم نہیں تھا کہ شمال کی طرف کیا ہے، بلکہ اس کو اس بات کی کوئی پرواہ بھی نہیں تھی۔ اس کی سوچ زیادہ عملی تھی۔ ایک دن یوں ہوا کہ جنوب سے ایک ایسا اجنبی آیا جیسا شاستہ نے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ وہ ایک بڑے اور خوبصورت گھوڑے پر سوار تھا جس کی عیال بہت لمبی اور دم کے بال چمکتے تھے۔ اس کی رکاب چاندی سے سجی ہوئی تھی۔ اجنبی کی ریشمی پگڑی کے بیچ میں سے ایک کلگی نظر آتی تھی۔ اس نے آہنی قمیص، مطلب قیمتی لوہا سے بنا ہوا کپڑا پہنا تھا۔ اس کے بغل میں ایک لمبی تلوار تھی اور ہاتھ میں نیزہ پکڑے ہوئے تھا۔ اس کی کمر پر ایک گول ڈھال لٹکی ہوئی تھی جس پر پیتل کی سجاوٹ تھی۔ دیکھیے یہ کیسا جنگجو آدمی ان کے مہمان نوازی دیکھنے آیا ہے۔ اور یہ اس کا گھوڑا، اور یہ شاستہ، اور اس کا والد آرشیش، مچھلیاں بھی ساتھ۔ اس کا چہرہ کالا سا تھا، لیکن یہ شاستہ کو عجیب نہیں لگا کیونکہ ملک کے کالورمین کے سب لوگ اسی رنگ کے ہیں۔ اس کی داڑھی سرخ کی ہوئی، گھنگریالی اور تیل سے خوشبودار تھی۔ یہ شاستہ کے لیے انوکھی بات تھی۔ آرشیش نے اجنبی کے بازو پر سونا دیکھ کر اندازہ لگایا کہ یہ بہت بڑا آدمی اور خان ہے، اور اس نے گھٹنے ٹیک کر سر اتنا نیچے کیا کہ اس کی داڑھی زمین پر لگ گئی، اور اس نے شاستہ کو بھی جھکنے کا اشارہ کیا۔ اجنبی نے رات کو ٹھہرانے کا حکم سنایا، اور ظاہر سی بات ہے کہ انکار کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ انہوں نے سب سے بہتر کھانا پیش کیا جو مہمان کو کچھ خاص نہیں لگا، اور شاستہ حسب معمول روٹی کے ٹکڑے کے ساتھ گھر سے نکالا گیا۔ جب بھی مہمان آتے تھے شاستہ گدھے کے ساتھ کچے استبل میں سوتا تھا، لیکن اب سونے کا وقت نہیں تھا، اور شاستہ، جس کو یہ کبھی نہیں سکھایا گیا تھا کہ دروازے کے باہر چھپ کر سننا غلط ہے، وہیں بیٹھ کر ایک چھوٹے سوراخ میں کان لگا کر ان بڑوں کی باتیں سننے لگا۔ اور یہ ہیں وہ باتیں جو اس نے سنی۔ خان نے کہا، اور اب میرے میزبان، مجھے آپ کے اس لڑکے کو خریدنے کا شوق ہے۔
ماہی گیر نے اس کو ایسے انداز سے جواب دیا کہ شاستہ سمجھ گیا کہ اس کا دل لالچ سے بھر گیا ہے۔ اے میرے مالک، کیا کوئی ایسی قیمت ہے جو آپ کے غریب غلام کو اپنے اکلوتے بچے کو غلامی میں فروخت کرنے پر رضامند کر دے؟ کیا ہمارے ایک شاعر نے نہیں کہا کہ قدرتی محبت سالن سے پکی ہے اور اپنی پیداوار کیڑوں سے عزیز؟ خان نے جذبات سے خالی جواب دیا، بے شک، مگر کسی اور شاعر نے یوں فرمایا ہے کہ وہ جو منصف کے آگے جھوٹ بولتا ہے اپنی پیٹھ کو پٹائی کے لیے ننگا کرتا ہے۔ تم اپنے بوڑھے منہ میں جھوٹی باتیں مت بھرو۔ ظاہر ہے کہ یہ لڑکا تمہارا نہیں، کیونکہ تمہارا منہ میری طرح کالا ہے، اور لڑکا ان خوبصورت وحشی لوگوں کی طرح سفید ہے جو دور کے شمال میں رہتے ہیں۔ ماہی گیر نے جواب میں کہا، کتنا اچھا کہا گیا ہے کہ تلوار تو بختر سے روکی جا سکتی ہے، مگر دانائی کی نظر ہر دفاع کو شکست دیتی ہے۔ لہذا سمجھ لیجئے میرے عقل مند مہمان کہ انتہائی غربت کی وجہ سے میں نے نہ کبھی شادی کی، نہ میرا کوئی بچہ ہے، لیکن جس سال شاہ ٹسراک ہمیشہ زندہ رہے کی مبارک اور خوشحال سلطنت شروع ہوئی، پورے چاند کی رات دیوتاؤں کی مرضی سے مجھے نیند نہیں آئی۔ اس وجہ سے میں اٹھ کر اپنے غریب خانے سے ساحل پر ٹھنڈی ہوا میں اپنے آپ کو تازہ کرنے گیا۔ کچھ دیر کے بعد مجھے چپو چلنے کی آواز آئی اور پھر دھیمی سی رونے کی آواز۔ تھوڑی دیر کے بعد لہروں نے ایک چھوٹی سی کشتی مجھ تک پہنچائی جس میں ایک دبلے سے آدمی کی تازہ لاش، خالی مشک اور ایک زندہ بچے کے سوا اور کچھ نہیں تھا۔ لگتا ہے میں نے اپنے آپ سے کہا کہ کسی جہاز کا حادثہ ہوا ہے اور دیوتاؤں کی مرضی سے یہ آدمی یہیں ساحل کے عین نزدیک وفات پا گیا، جس نے بچہ بچانے میں اپنے آپ کو بھوکا رکھا۔ لہذا مجھے یاد آ گیا کہ دیوتا ہمیشہ ان کو اجر دیتے ہیں جو لاچاروں کی مدد کرتے ہیں اور اپنے دل میں رحم محسوس کرتے ہیں، اور میں ایک رحم دل آدمی ہوں۔ خان نے اس کی بات کاٹ کر کہا، یہ فضول کی باتیں مت کرو، یہ کافی ہے کہ تم نے بچہ لے لیا اور اس سے اتنی مزدوری حاصل کی کہ روٹی کے مقابلے میں تم کو 10 گنا زیادہ ملا ہے۔ اب مجھے بتاؤ کہ اس کی قیمت کیا ہے، کیونکہ میں تمہاری انتھک باتوں سے تھک چکا ہوں۔ آرشیش نے جواب دیا، آپ نے خود کہا ہے کہ لڑکے کا کام میرے لیے انمول ہے، قیمت لگانے میں اس کا خاص خیال کرنا ہوگا، کیونکہ اگر میں اسے فروخت کر دوں تو مجھے کسی اور کو لگانا ہوگا۔ خان نے کہا، میں تم کو 15 اشرفیاں دوں گا۔ آرشیش نے چیخنا شروع کیا، 15! 15! اس کے لیے جو میرے بڑھاپے کا سہارا ہوگا اور جس میں میری ہر خوشی ہے؟ میری سفید داڑھی کی توہین مت کرنا خان، میری قیمت 70 ہے۔ یہ سن کر شاستہ اٹھ کر چلا گیا۔ اس نے جتنا سننا تھا سن لیا، کیونکہ اس نے گاؤں میں سودے بازی سنی تھی اور وہ جانتا تھا کہ کیسے کیا ہوتا ہے۔ اس کو پورا یقین تھا کہ آرشیش بہرحال اس کو 15 سے زیادہ اور 70 سے بہت کم قیمت میں بیچ ڈالے گا،
लेकिन वो ये भी जानता था कि ये सब तय होने में चंद घंटे लगेंगे। आप ये ना समझें कि शास्ता का एहसास उस तरह का था जैसे आपका होता अगर आप अपने वालिदैन को खुद को गुलामी में फरोख्त करने के बारे में बात करते हुए सुनते। तवज्जो रहे कि उसकी जिंदगी अब भी गुलामी से बढ़कर नहीं थी, और खुदा जाने ये भी मुमकिन था कि ये आदमी आशीष के मुकाबले में अच्छा होता। इसके अलावा उसके कश्ती में पाए जाने के बयान ने उसको सोचने पर मजबूर किया था। ये बहुत दिलचस्प बात थी, और शास्ता को एक अजीब सी खुशी का एहसास हुआ। बात यह थी कि शास्ता ने बहुत कोशिश की कि आशीष से मोहब्बत करे, लेकिन नाकाम रहा, और ये उसको बहुत बुरा लगता था। लेकिन अब मालूम हुआ कि वो आशीष का कुछ नहीं लगता। इस बात ने उसके जहन से एक बड़ा बोझ उतार दिया। भला मैं तो कोई भी हो सकता हूं, उसने अपने दिल में कहा। मैं खुद कोई खान हो सकता हूं, या बादशाह टिसराक हमेशा जिंदा रहे का बेटा, या किसी देवता का। वो अब बाहर घर के आगे घास में खड़ा इन बातों के बारे में सोच रहा था। शाम छा गई थी और सितारे नजर आने लगे थे, लेकिन अब भी मगरिब की तरफ सूरज डूबने की रोशनी नजर आती थी। उसके नजदीक अजनबी का घोड़ा चल रहा था, जहां मेख से उसका रस्सा बंधा हुआ था। शास्ता उसके पास गया और उसको सहलाने लगा। वो घास चरता गया, और ऐसा लगता था कि जैसे उसने उसे देखा तक नहीं। वो घास चरता गया। फिर शास्ता के जहन में एक और ख्याल आया, और वो बोल पड़ा, वो खान कैसा आदमी होगा। अगर वो अच्छा और नरम दिल है तो कितनी अच्छी बात होगी। बड़ों के घरों में कुछ गुलाम फारिग ही होते होंगे, और अच्छे अच्छे कपड़े पहनते होंगे, और रोज गोश्त खाते होंगे। शायद वो मुझे जंग लड़ने के लिए अपने साथ ले जाए। शायद मैं उसकी जान बचाऊं, और फिर वो मुझे आजाद करके मुझे अपना बेटा बना ले, और मुझे महल दे दे, और साथ साथ बख्तर भी। लेकिन यह भी मुमकिन है कि वो एक जालिम आदमी हो। शायद वो मुझे खेतों में सख्त काम करने के लिए जंजीर पहना के भेज दे। काश मालूम होता। मैं कैसे जानूं? हाँ, इस घोड़े को मालूम होगा। काश वो मुझे बता सकता। घोड़े ने अपना सर ऊपर किया। शास्ता ने उसकी रेशम जैसी नाक छुई और कहा, काश तुम बोल सकते प्यारे। और फिर लम्हा भर शास्ता को ऐसा लगा कि मैं कोई ख्वाब देख रहा हूं, क्योंकि बड़े वाज़े तरीके से मगर धीमी आवाज में घोड़े ने कहा, लेकिन मैं बोल सकता हूं। शास्ता उसकी बड़ी बड़ी आंखों में देखता रहा, जब तक कि उसकी अपनी आंखें हैरानी से उतनी ही बड़ी ना हो गईं, और बोला, तुमने बोलना कैसे सीखा? घोड़े ने फौरन कहा, इतना ऊंचा मत बोलो। जहां से मैं हूं वहां तकरीबन सारे जानवर बोल सकते हैं। शास्ता ने कहा, और वो कहां है? घोड़े ने जवाब दिया, नार्निया, वो खुशहाल मुल्क नार्निया, जहां पहाड़ों पर फूल और वादियों में साफ दरिया हैं, जहां घास के मैदान और गहरे गार हैं। वो मुल्क जहां बड़े बड़े दरख्त और जंगल हैं, जहां बोनों की हथौड़ियों की आवाज सुनाई देती है, जहां हवा खुशगवार है। वहां का एक घंटा इस कैलोरमिन मुल्क के 1000 साल से बेहतर है।
اور یہ بات ایک گھوڑے والی آواز سے ختم ہوئی جو ایک دکھ بھری سانس جیسی تھی۔ شاستہ نے کہا، تم یہاں کیسے آئے؟ گھوڑے نے کہا، اغوا کیا گیا، چوری کیا گیا یا پکڑا گیا، آپ جو مرضی کہہ لیں۔ میں چھوٹا ہی تھا، میری ماں نے مجھے آگاہ کیا تھا کہ جنوب کی پہاڑیوں میں مت جانا۔ اس نے کہا کہ ارچن لینڈ سے آگے خطرہ ہے، لیکن میں نے اس کی بات نہیں مانی، اور شیر ببر کے عیال کی قسم میں نے اپنی بے وقوفی کا اجر پایا۔ اس وقت سے میں ان آدمیوں کا غلام ہوں اور اپنی اصلی فطرت چھپاتا رہا۔ ہاں، میں ان کے گونگے گھوڑوں جیسے رہا ہوں۔ شاستہ نے پوچھا، مگر یہ کیوں؟ تم نے ان کو کیوں نہیں بتایا؟ گھوڑے نے کہا، اتنا نادان نہیں ہوں۔ اگر ان کو معلوم ہوتا کہ میں بول سکتا ہوں تو پھر میرے بھاگ جانے کا موقع ہمیشہ کے لیے جاتا رہتا۔ شاستہ نے پوچھا، کیوں؟ لیکن گھوڑے نے اس کی بات کاٹی، دیکھو، اب ہمارے پاس اتنی فرصت نہیں کہ ہم اتنا سوال جواب کریں۔ تم میرے مالک خان انرادین کے بارے میں جاننا چاہتے ہو۔ وہ برا ہے، اس نے مجھے اچھی طرح اس لیے رکھا ہوا ہے کیونکہ میں جنگی گھوڑا ہوں اور بہت قیمتی، لیکن کل اس کے گھر میں غلام ہونے سے بہتر یہ ہوتا کہ تم آج رات مر جاتے۔ شاستہ کا رنگ اتر گیا اور اس نے کہا، پھر مجھے بھاگ جانا چاہیے۔ گھوڑے نے کہا، ہاں، یہ تو ہے، تو کیوں نہ میرے ساتھ بھاگ چلو؟ شاستہ حیران ہو گیا، تم بھی بھاگ جانے والے ہو؟ گھوڑے نے کہا، ہاں، اگر تم ساتھ آؤ گے تو۔ ہم دونوں کے لیے یہی موقع ہے۔ اگر میں کسی سوار کے بغیر بھاگ جاؤں تو جو بھی مجھے دیکھے گا مجھے آوارہ سمجھ کر پکڑنے کی کوشش کرے گا۔ اگر سواری ہو تو پھر حساب اور ہے، اس میں تم میری مدد کر سکتے ہو۔ دوسری طرف تم ان دو چھوٹے ٹانگوں پر کہاں تک جا سکو گے؟ انسان کی ٹانگیں کتنی بیکار ہیں، وہ یقیناً تم کو پکڑ لیں گے، لیکن مجھ پر سوار ہو کر تم کو اس ملک کا کوئی بھی گھوڑا نہیں پکڑ سکے گا، لہذا میں تمہاری مدد کر سکتا ہوں۔ تم کو گھوڑا سواری آتی ہے نا؟ شاستہ نے جلدی سے کہا، ہاں، بالکل، بے شک، میں نے تو گدھے پر سواری کی ہے۔ گھوڑے نے غصے سے کہا، تم نے کس کی سواری کی ہے؟ کم سے کم اس کا یہ مطلب تھا۔ اس کی آواز کچھ ہنہنانے کی طرح آئی کیونکہ وہ ناراض ہو گیا تھا۔ وہ مزید بولا، اس کا مطلب ہوا کہ تم کو سواری کرنا نہیں آتی۔ یہ تو کافی مشکل ہوگا۔ خیر، چلتے چلتے میں تم کو سکھاؤں گا۔ سواری کرنا نہیں آتی تو گرنا تو آتا ہی ہوگا، شاستہ نے کہا۔ ہر کوئی گر سکتا ہے، گھوڑے نے کہا۔ میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آیا تم گر کر پھر اٹھ سکتے ہو، اور یہ بھی بار بار اور ڈرے بغیر؟ شاستہ نے آہستہ سے کہا، میں تو کوشش ضرور کروں گا۔ گھوڑے نے نرمی سے کہا، بیچارے مخلوق، میں بھول گیا تھا کہ تم بہت چھوٹے ہو۔ تھوڑے ہی دنوں میں تم اچھے سوار بن جاؤ گے، اور ہم تب تک روانہ نہیں ہو سکتے جب تک وہ دونوں سو نہ جائیں۔ اتنے میں ہم اپنی منصوبہ بندی کرتے ہیں۔ میرا مالک خان شمال کی طرف جا رہا ہے، اس بڑے شہر تاشبان کو، جہاں ٹسراک کا دیوان خاص ہوتا ہے۔ شاستہ نے بات کاٹتے ہوئے کہا، کیا ٹسراک کے نام لینے کے بعد وہ ہمیشہ زندہ رہے کہنے کی ضرورت نہیں؟
घोड़े ने कहा, क्यों? मैं नार्निया का हूं और आजाद। मैं क्यों गुलामों की तरह नादानी की बात करूं? ये मेरी ख्वाहिश नहीं कि वो हमेशा जिंदा रहे, और मुझे पता है कि मेरे चाहने से वो जिंदा नहीं रहेगा। मुझे ये अंदाजा है कि तुम भी शमाली हो और आजाद। अब हमारे दरमियान ऐसी जनूबी बातें नहीं होना चाहिए। और अब हमारा मंसूबा, जैसा कि मैंने कहा, मेरा मालिक शमाल का सफर कर रहा है, ताशबान का। शास्ता ने कहा, क्या इसका ये मतलब है कि हमको जनूब की तरफ जाना होगा? घोड़े ने कहा, मेरा ख्याल नहीं। याद रखना कि वो मुझे एक आम घोड़ा समझता है। वो घोड़े जब भी भागें, लौट के अपने घर ही वापस जाते हैं, तो वो उसके महल में है, जनूब के 2 दिन के फासले पर। यकीनन वो मुझे वहां ढूंढेगा। वो कभी ये नहीं सोचेगा कि मैं शमाल की तरफ गया हूं। इसके अलावा शायद वो सोचेगा कि पिछले गांव से किसी ने मेरा पीछा किया और मुझे पकड़ लिया। शास्ता ने कहा, शुक्र है, फिर हम शमाल की तरफ जाएंगे। जब से मैंने होश संभाला, तब से मैं शमाल की तरफ जाना चाहता हूं। घोड़ा बोल पड़ा, वो तो जाहिर सी बात है, तुम्हारा खून तुम्हें खींचता है। मुझे यकीन है तुम शमाल के हो, लेकिन आहिस्ता बोलना, शायद वो अब सो गए होंगे। शास्त्र ने कहा, मैं चुपके से जाकर देखता हूं। घोड़े ने कहा, ये अच्छा ख्याल है, लेकिन ख्याल से पकड़े ना जाना। अब अंधेरा छा चुका था और साहिल की लहरों के सिवा और कोई आवाज नहीं आ रही थी, और ये आवाज शास्ता ने बचपन से सुनी थी। घर में से कोई रोशनी आती दिखाई नहीं देती थी। दरवाजे के करीब खामोशी थी। वो खिड़की के पास गया तो उसको माहीगीर की कराहट सुनाई दी। उसको अच्छा लगा कि अगर मैं कामयाब हुआ तो फिर ये आवाज दोबारा सुनना नहीं पड़ेगी। सांस भरकर और थोड़ा सा अफसोस महसूस करते हुए, लेकिन ज्यादा खुशी, वो घर से अस्तबल की तरफ गया। दरवाजा खोलकर उसने काठी उतारी और गधे को नरमी से चूमा। अफसोस कि हम तुमको साथ नहीं ले जा सकते, उसने कहा। जब वो वापस आया, घोड़े ने कहा, आखिर तुम आ गए। मैं तो डर गया था कि ना जाने क्या हुआ होगा। शास्ता ने जवाब दिया, मैं अस्तबल से तुम्हारी चीजें ला रहा था। अब मुझे बताना कि कैसे लगाऊं। अगले चंद लम्हों के लिए शास्ता बड़ी खामोशी से काम में लगा रहा, ताकि कोई आवाज ना आ जाए, और घोड़ा ऐसी बातें करता रहा कि जोर से खींच लो, और उसका बक्सवा नीचे है, और पांव के लिए रुकाब ऊंची करो। जब सारा काम पूरा हो गया तो उसने कहा, अब मेरी बाग पकड़ो, मगर इस्तेमाल मत करना। ये सिर्फ दिखाने के लिए है। उसको काठी के साथ बांधो, लेकिन ढीला, ताकि मैं अपना सर जहां चाहूं रखूं। याद रखना, तुम उसको मत छेड़ना। शास्ता ने पूछा, फिर वो किस काम का है? घोड़े ने जवाब दिया, आम तौर पर वो मुझे इधर उधर रास्ता बताने के लिए है, लेकिन इस सफर में तुमको अपने हाथ अपने पास रखना होंगे, और हाँ, मेरे अय्याल को मत पकड़ना। शास्ता परेशान होकर कहने लगा, तो अगर मैं तुम्हारी बाग और तुम्हारे अय्याल ना पकड़ूं, तो मैं क्या पकड़ूंगा? घोड़े ने कहा, तुम अपने घुटनों से मुझे पकड़ोगे। ये ही अच्छी सवारी का राज है। सीधे बैठना, डंडे की तरह, और जोर से अपने घुटनों से मुझे पकड़ना, और अपनी कोहनियों को जिस्म के साथ रखना, वैसे तुमने
महमीज के साथ क्या किया? शास्ता ने सादगी से कहा, मैंने तो अपनी एड़ियों पर लगा दिए, इतना तो मुझे पता है। घोड़े ने फौरन कहा, फिर उसको उतार दो और बैग में डाल लो। ताशबान में हम उनको फरोख्त करेंगे। अब तुम चढ़ो। शास्ता ने पहली नाकाम कोशिश करके कहा, तुम तो बहुत बड़े हो। जवाब आया, मैं घोड़ा हूं और कुछ नहीं। तुम्हारी कोशिश से लगता है कि तुमने मुझे घास फूस का ढेर समझा। हाँ, ये बेहतर है। अब सीधा बैठना और घुटनों से मुझे पकड़ना। कैसी बात है कि मैंने मुतद्दद जंगों में रहनुमाई की और अब तुम जैसे आलूओं की बोरी मुझ पर हो। खैर, हम चलते हैं। वो हंसा, लेकिन नरमी से। उनका सफर बहुत एहतियात से शुरू हुआ। पहले वो जनूब की जानिब उस नदी तक गए ताकि मिट्टी में अच्छे खासे निशान हो जाएं कि वो उस तरफ गए। फिर नदी के बीच में वो ऊपर की जानिब चले गए ताकि पथरीली जगह मिल जाए जहां निशान बनाए बगैर वो नदी से निकलकर शमाल की जानिब जा सकें। घर और अस्तबल और दरख्त, बल्कि शास्ता की पूरी जिंदगी का तजर्बा गर्मी की रात की नीम नजर से छुप गया। यहाँ थोड़ी सी चढ़ाई थी और अब वो उस पहाड़ी तक पहुंचे जहां आज तक शास्ता की नजर की हद रही थी। आगे मैदान के सिवा कुछ नजर नहीं आता था। लगता था कि सब कुछ लामहदूद और जंगली और आजाद है। घोड़े ने कहा, क्या ख्याल है, क्यों ना हम सरपट दौड़ें? शास्ता घबरा गया। नहीं, मेरा नहीं ख्याल। मुझे घोड़े की सवारी नहीं आती है और मुझे तुम्हारा नाम भी नहीं आता। घोड़े ने कहा, बरी ही हिनी बरनी हु ही हा। शास्त्र ने कहा, वो मुझसे बोला नहीं जाएगा। क्या ख्याल है कि मैं तुमको बरी कहूं? घोड़े ने कहा, चलो, अगर इतना ही कह सकते हो, और मैं तुमको किस नाम से पुकारूं? शास्ता ने जवाब दिया, मेरा नाम शास्ता है। घोड़ा और उसका लड़का। नेक्स्ट टाइम देखेंगे उनके सफर में क्या कुछ होगा। खुदा हाफिज।